अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम डिबेट संगत मां मुंहिंजो मेज़बान फयाज़ नाइच ऐं गुफ्तगू कंदासूं मुल्क जे अहम मामलनि ते। ऐं कल आचर जो ॾींहुं हो, सिंध जे मकानी इदारनि जूं जेके रहियल सीटूं हुयूं उन ते चूंडूं थियूं ऐं हिकु दफ़ो ॿीहर पीपल्स पार्टी जी जेका अक्सरियत हुई उहा वधीक स्ट्रेंथन थी आहे। ऐं हिन वक़्त जी सूरत हाल इहा आहे त कश्मीर खां वठी कराची ताईं समूरा ज़िला ऐं जेके आहिनि उहे पीपल्स पार्टी खटिया आहिनि। ऐं कराची जे अंदरि तारीख़ में पहिरियों दफ़ो पीपल्स पार्टी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी तौरु उभरी आई आहे। 98 सीटुनि सां गॾु बीठी आहे। 6 सीटुनि ते अञा जेको आहे उनजा नतीजा रुकियल आहिनि, छाकाणि त उहे कोर्ट में आहिनि। 98 सीटूं पीपल्स पार्टी जी, ॿिए नंबर ते 87 सीटूं जेके आहिनि उहे आहिनि जमात इस्लामी जे तहत 45 सीटूं अलाए 42 सीटूं जेके आहिनि उहे PTI जूं आहिनि। 7 सीटूं आहिनि पंहिंजो मुस्लिम लीग नून जूं ऐं 3 सीटूं JI जूं JUI जूं। त इहे 10 सीटूं बि ॼण चओ त PDM जे हुन जमातनि जो आहिनि। पर कराची जा नतीजा जेके आहिनि उन ते गुफ़्तगू कंदासूं। अॼोके प्रोग्राम में असांखे कराची छा पूरे सिंध जे नतीजनि ते गुफ़्तगू कंदासूं। असांजे अॼोके प्रोग्राम में असांखे ॿिनि सीनियर सहाफ़ियुनि जॉइन कयो आहे। साईं शाहीन कुरैशी साहिबु जीअं ॿिए रवायत सां हूंदा आहिनि, उन सां गॾु कराची मां असांखे ज़ियाउर रहमान साहब बि जॉइन कयो आहे। बिन्हीं के भलीकार चऊं था। ज़ियाउर रहमान साहब, आपसे शुरुआत करते हैं कराची के नताइज के हवाले से। जी सर, कैसे देखते हैं कराची के नताइज को? ये जो आए हैं ये अनएक्सपेक्टेड आए हैं, पीपल्स पार्टी जीती है और इतने बड़े मार्जिन पे एक्सपेक्टेशंस थी कि पीपल्स पार्टी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी कराची की बन सकती है? बिल्कुल एक्सपेक्टेशन तो नहीं थी, लेकिन चूंकि सूबाई हुकूमत होने का एक फ़ायदा होता है। ये MQM के दौर में भी ऐसा होता रहा है, 2005 के अंदर भी, तो बेनिफिट होता है। लेकिन इसके बावजूद इन्होंने काफ़ी काम हम भी किए हैं। मुर्तज़ा की सूरत में इनके पास स्पेस था और उनकी एक भरपूर वो थी, तो इन्होंने ये रिजल्ट जो आया है इसके अंदर मुकाबले लीडरशिप का बड़ा किरदार था इसमें। लेकिन उसके साथ साथ बड़ी अहम बात यह है कि जो पुराने जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होती थी देही इलाकों की जो सीटें थी, इन्होंने जो मर्ज किया उसको KMC के अंदर, और वहाँ की जो सीटें कम आबादियों पे होती है, जैसे पिपरी या गडाप की सीटें या बेंगोपुर की सीटें या इब्राहिम इदरी की, तो उसमें बड़ा फायदा पहुंचाया है पीपल्स पार्टी को कम से कम 20-30 सीटों में। तो ये है जमा समी अब सेकंड पे आई है 86 सीटों के साथ। लेकिन सारे मामले के अंदर अब जो कोई भी पार्टी ऐसी नहीं है जो सिंगल वो जीत सके। तो जो PTI की 40 सीटें हैं, वो PTI बड़ी एक मेजर वो बन के आएंगे कि जिसकी सपोर्ट PTI करेगी उस तरफ जाएगी, मेयर उनका होगा। लेकिन पीपल्स पार्टी ने इन 15 सालों के अंदर कराची के अंदर अपनी पोजीशंस बनाई हैं। जिस तरह सईद गनी साहब की जो कंस्टिट्यूंसी है वो पहले पीपल्स पार्टी की रिवायती नहीं होती थी, लेकिन अब वो बनी है। जिस तरह मंदोखेल वाली सीट पे पीपल्स पार्टी आई है, तो वो पीपल्स पार्टी ने अब वो नई एक अपनी कंस्टिट्यूंसी बनाई है। ऐसा लगता है आपको? बिल्कुल, असल में मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी भरपूर फायदा उठा रही है। कराची में जो 2013 में ऑपरेशन शुरू हुआ है और जो MQM की कमजोर होने का बड़ा फायदा उठा रहे हैं, और इनको बड़े नए हल्के बने, बल्दिया टाउन का हल्का इनको मिला है, सैयद गनी की सीट मिली है इनको। जो कुछ जो रिवायती सीटें थी उनसे निकल के बाहर आई है। लेकिन अभी भी जो उनके लिए बड़ा मेजर जो मसला है वो ये कि जो कराची की जो और बड़े जिले हैं, जैसे सेंट्रल हो गया, कोरंगी हो गया और ईस्ट हो गया, वहाँ पर इनके उस तरह पेनिट्रेशन नहीं हुई है। इनका अब जो मनीर या साउथ के बाद जो इनकी पेनिट्रेशन हुई है वो ज़्यादातर कुछ आबादी ऐसी है जो पश्तून आबादियाँ हैं या मिक्स आबादियाँ हैं, जैसे बल्दिया टाउन वाली, वहाँ उनको नए हल्के मिले हैं। अच्छा, ये जो अपना डेमोग्राफिक अपना तब्दीली आई है कराची के अंदर पिछले इन 1 या 2 दहाई से अगर हम उसको काउंट करें, तो उसका फायदा पीपल्स पार्टी को पड़ा है? मेरे ख्याल में लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन डिफरेंट होता है और आम इलेक्शन डिफरेंट होता है। तो अगेन मैं कहूँगा कि 2017 का सेंसस, कराची के ऑपरेशन और MQM का टूटना और 2017 की सेंसस से जो हल्काबंदी हुई है उससे बड़ा फायदा हुआ है पीपल्स पार्टी को। लेकिन हम देखते हैं कि 2018 में PTI को बड़ा फायदा हुआ है, मुख्तलिफ मतलब डेमोग्राफी तब्दीली जो हुई है, क्योंकि इस शहर में अब किसी भी एक सियासी जमात को किसी एक लिसानी कम्युनिटी से वोट लेकर जीतना बड़ा मुश्किल हो गया है। आबादी बहुत मिक्स हो गई है। तो अब तो ऐसी जमातें जो लिसानी पॉलिटिक्स करती है उनके लिए बड़ा मुश्किल हो गया है आने वाले दौर में सीटें जीतना। तो वो पार्टियां कराची में ऑपरेट करेगी जो नेशनल लेवल की पॉलिटिक्स करती हो, वो PTI हो या वो पीपल्स पार्टी हो।
اچھا یہ جو آپ نے جماعت اسلامی کی بات کی، جماعت اسلامی جماعت اسلامی ہو کا جو اپنا حافظ نعیم الرحمان صاحب کی بھی جو ابھی بیانات آ رہے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں کافی سندھی اسپیکنگ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ان کے بیانات کو بالکل اپنا کہہ رہے ہیں کہ وہ ایم کیو ایم کے کسی زمانے میں جس طرح زہر آلودہ بیان ہوتے تھے اس طرح کے ہیں۔ جی بالکل، یہ بالکل ایک نوٹس کیا جا رہا ہے۔ میرے خیال میں اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ماضی میں تو چونکہ کراچی سندھ صوبے میں خاص طور پر ان کے جو ایک وہ بنا ہوا تھا، ایک ان اناؤنس ایک پیٹرن بنا ہوا تھا کہ دیہی سندھ میں پیپلز پارٹی ہوگی اور جو کراچی سندھ کے بڑے شہر ہیں کراچی حیدرآباد وہاں پر ایم کیو ایم کی ایک سیٹنگ ہوگی، صحیح ہے نا؟ یہ چیزیں ٹوٹی ہے بیسیکلی 2013 کے آپریشن کے بعد اور ایم کیو ایم کے ٹوٹ کے بعد یہ چیزیں ٹوٹی ہے۔ تو اب اس کے بعد چونکہ 18ویں ترمیم کے بعد پیپلز پارٹی بڑی ایک مضبوط پاور کے ساتھ ابھر کے آئی ہے، اس کے پاس ریسورسز بھی بہت زیادہ ہے اور اس کو بڑا بینیفٹ کیا ہے، اس کے بعد اسمبلی میں ایک میجورٹی ہے، تو بالکل اپنی مرضی کے بل بھی پاس کر رہی ہے، اپنی مرضی کے حلقے بنا رہی ہے۔ تو ایسا اور جو جماعتیں ہیں، خاص طور جماعت اسلامی ہو گئی، وہ فیل کر رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کی صورت میں شیروں کے حقوق مطلب قائل جا رہے ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ جماعت اسلامی نے 2 سال کراچی حقوق مارچ کے نام پر بڑی کیمپین چلائی اور اسی کیمپین کی بنیاد پر ان کو جو سیٹیں ملی ہے انہی کیمپین کی بنیاد پر ملی ہے۔ کراچی میں جماعت اسلامی نے نہ سراج الحق کا تصویر لگائی ہے، نہ انہوں نے کوئی اسلامی نظام کی بات کی ہے، انہوں نے بیسیکلی حافظ نعیم الرحمان کی شکل کو رکھ کر کراچی کے حقوق کی بات کی ہے اور اس پہ انہوں نے ووٹ لیا ہے۔ تو یہ ٹینشن رہے گی۔ یہ کل ایم کیو ایم تھی، آج جماعت اسلامی ہے، لیکن وہی نعرے جو ایم کیو ایم لگاتی تھی کہ وڈیروں کی حکومتیں ہیں، وہ جو صوبائی حکومت کے ساتھ ٹسل والی صورتحال کراچی کی جو بناتی تھی ایم کیو ایم، وہی نیریٹو حافظ نعیم نے بھی رکھا ہے۔ جی میرے خیال میں اس کے اندر ابھی بڑی ذمہ داری آتی ہے بیسیکلی پاکستان پیپلز پارٹی پہ، صحیح ہے نا، کہ وہ اس تاثر کو رد کرنے کے لیے خاص طور پر کراچی اور حیدرآباد میں کچھ ایسی چیزیں لائیں، مطلب ایسے فیسز لائے، اربن لیڈرشپ پیدا کرے، صحیح ہے، نئے لوگ پیدا کرے، کیونکہ ان کے پاس بھی نئے لوگ پیدا نہیں ہوئے اتنے عرصے میں، ایک سعید غنی اور ایک مرتضی عواب کے بجائے نا۔ تو ایسے چیزوں کو روکنے کے لیے پیپلز پارٹی کو ایک بڑی انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی، پولیٹیکل بھی اور سوشل بھی، پارٹی کے اوپر، خاص طور پر سر کراچی نئے اور حیدرآباد فیسز میں۔ کس کو کہتے ہیں؟ یہ 98 یونین کمیٹیز ہیں جو پیپلز پارٹی جیتی ہے، ابھی 6 کے تو رکے ہوئے ہیں۔ یہ 98 یونین کمیٹیز کے جو چیئرمین اور وائس چیئرمین ہیں، یہ نئے بالکل چہرے ہیں نا جو پیپلز پارٹی لائی ہے۔ تو یہ لیڈرشپ ہے نا، گراس روٹ لیول کی لیڈرشپ پیپلز پارٹی نے ثابت کیا ہے کہ وہ گراس روٹ لیول سے اپنا لیڈرشپ اس کے پاس ہے ابھی۔ سر وہ تو آئیں گے، لیکن جب یہ لوگ نیشنل سٹی کی سطح پر آئیں گے نا، تو ابھی پہلی بار آئے یہ لوگ، آپ نے خود بھی کہا انٹرو میں کہ پیپلز پارٹی پہلی بار ایک قوت ابھر کے آئی ہے، تو یہ تو آپ حلف لیں گے، ان کا جو رول ہوگا تو اس سے یہ فیس بن کے آئیں گے۔ سید غنی بھی 2001 میں پہلی بار مفتی ناظم بنے، تو اس کے بعد وہ ایک فیس بن کے ابھرے ہیں، صحیح ہے نا۔ تو یہ میرے خیال میں ایک چانس ملا ہے ان کو، لیکن اس میں کافی ٹائم لگے گا ان کو ان چیزوں میں۔ چلیں ہمارے ساتھ رہیے گا ضیاء الرحمان صاحب۔ شاہین قریشی صاحب، آپ لاہور سے بیٹھ کر یہ سندھ کے لوکل گورنمنٹ کے اس پروسیس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ جناب فیاض نائک صاحب، میں ضیاء الرحمان صاحب اور آپ سے دونوں سے سوال کروں گا کہ یہ جو بلدیاتی الیکشن ہوئے ہیں، کیا گڈاپ جو ہے سندھ میں، کراچی میں یا پاکستان میں نہیں ہے کہ گڈاپ کا بھی ہمیں بینیفٹ نظر آ رہا ہے اور باقی بھی نظر آ رہے ہیں؟ ہم یہ تک نہیں ڈسکس کر رہے کہ ایم کیو ایم سے بائیکاٹ کروا کے جماعت اسلامی کو کس نے بینیفٹ دیا، اور جو ہے یہ ہمارا انالیسز آبجیکٹیو نہیں ہوتا، کیونکہ میں نے سندھ کے بھی اور کراچی کے بھی صحافی اور بڑے سارے چینلوں کے اور بہت سارے وہ جو انالیسز کرنے والے گروپ ہوتے ہیں، جو ہے وہ جو تجزیے کرتے ہیں کہ فلانا اتنے پرسنٹ لے گا، اتنے پرسنٹ لے گا۔ میں نے مندو خیل صاحب کے الیکشن میں دیکھا کہ پیپلز پارٹی کو 6 نمبر پر رکھا گیا تھا، اور جو اس وقت کے وزیر خزانہ تھے ان کے نون لیگ کے، جو ہے وہ مفتاح اسماعیل جی اسماعیل صاحب، ان کو جو ہے جتا رہے تھے۔ تو جب وہ 6 نمبر والے پیپل پارٹی نے قومی اسمبلی کی سیٹ جیت لی، اور جس کے اندر ایم کیو ایم بھی پیچھے چلی گئی، اور وہ جو ہے مصطفیٰ کمال بھی نیچے آ گیا، نون لیگ بھی نیچے آ گئی، پی ٹی آئی 5ویں نمبر پہ آئی،
تو میڈیا نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے تجزیے اپنے سیاسی عمل سے پیپلز پارٹی نے غلط ثابت کر دیے ہیں، بلکہ اس کو 3 دن تک جو ہے رگڑتے رہے کہ کیا ہو گیا، اور وہ رزلٹ رکا رہا۔ اور اسی طرح آج بھی دیکھ لیجئے کہ بلاول صحیح کہتے ہیں کہ بھئی ہم اختیارات کی عوام تک منتقلی کے معاملات کو سیکنڈ فیز ختم ہونے کے باوجود سندھ میں بلدیاتی الیکشن کے آج بھی جو ہیں وہاں کے عوام جو ہیں اپنے چیئرمینوں، وائس چیئرمینوں اور کراچی جیسے شہر اپنے میئر سے محروم ہیں، اور یہ واضح طور پر ایک سیاسی عمل کا رد عمل ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں جس طرح کے بی بی شہید کے دور میں بھی 100 کے لگ بھگ ایم پی اے کبھی نہیں ہوئے تھے، اور تمام جی ڈی اے بننے کے باوجود اور تمام حرکتیں ہونے کے باوجود آج جو ہے بلاول بھٹو کی قیادت کے اندر سندھ میں جو ہے بی بی شہید سے زیادہ بھی نمبر آف سیٹ ہو گئی ہیں سندھ اسمبلی میں۔ اسی طرح پہلی بار کراچی کے اندر یہ جو ہے پوزیشن سنگل لارجسٹ پارٹی کی لینا، یہ ایک بڑا انڈیکیٹر ہے، نہ صرف یہ کراچی کے لیے یا سندھ کے لیے اہمیت کا حامل ہے، یہ بلاول بھٹو سے جو لوگوں کی توقعات ہیں اور جو سمجھتے ہیں کہ سیاست کے اندر نئی تھاٹ کا، نئے پروسیس کی ضرورت ہے۔ دیکھیے نا، میں یہ نہیں کہتا کہ جماعت اسلامی نے جو ہے 87 سیٹیں نہیں لی، لیکن بات یہ کہ جماعت اسلامی تو نہ صوبائی سیٹوں پہ ہے، نہ قومی سیٹوں پہ ہے، سوائے وہ چترالی صاحب کی ایک سیٹ کے۔ لیکن اگر ہم یہ اس میں تجزیے میں یہ کہیں کہ اپنی مرضی کا قانون بنا لیتے ہیں، تو بھائی قانون تو پیپلز پارٹی کا حق ہے کہ وہ صوبہ سندھ کی سب سے اکثریتی جماعت ہے، اور اتنی بھاری اکثریت کے ساتھ عوام اسے منتخب کرتے ہیں، تو عوام کسی وجوہ کی بنیاد پر منتخب کرتے ہیں نا۔ یہ وہی تجزیہ ہے کہ جو بھٹو شہید کے دور میں پنجاب جو ہے پیپلز پارٹی کا گڑھ ہوتا تھا، اور اسی طرح مہم جو ہیں چلا کر پیپلز پارٹی کو نقصان پہنچانے کی جس طرح ایجنسیوں نے کوشش کی، جس طرح ایجنسیوں کی پروردہ جماعتوں نے کوشش کی، میڈیا کا رول بھی بڑا گھناؤنا رہا ہے، 10% کی کمپین سے لے کر آگے تک۔ آپ یہ دیکھیے کہ حالیہ دنوں میں بلاول بھٹو نے اتنا کامیاب دورہ سندھ کا کیا ہے، آپ پورا سوشل میڈیا اٹھا لیجئے، اس پہ بات کرتے ہیں قریش صاحب، اس پہ بھی بات کرتے ہیں، لیکن یہ جو بات کی ہے یقینی طور پر یہ سندھ کے اندر جو یہ ڈیوائیڈ رکھی گئی اور اس کی تاریخ جو ہے وہ بہت ہی پرانی ہے۔ اور دیجئے سندھ کے باہر بھی ہے، یہ دیکھیے میں لاہور میں بیٹھا ہوا ان چیزوں پہ نظر رکھ رہا ہوں، میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ کے پی کے اندر 9 سال جو ہیں وہ لگا کر جو ہے پی ٹی آئی کا کیا کنٹریبیوشن تھا، اور اتنی مخالفت اور اتنے ہوسٹائل میڈیا کے باوجود جو ہے جو ہر وقت جو ہے ٹرانسپورٹ پہ اور دیگر معاملات میں کمپین جرنلزم کرتا تھا، پیپلز پارٹی مشکل ترین حالات کے اندر جو ہے وہ ڈیلیور کر رہی ہے۔ ہمارے دوست جو ہیں ان کا حق ہے، ان کی رائے کا میں احترام کرتا ہوں، لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی قومی سیاسی جماعت ہو، پی ٹی آئی انہوں نے اول نمبر پہ کہا، پیپلز پارٹی دوسرے نمبر پہ کہا، انہیں یہ کہنا چاہیے تھا کہ آج پی ٹی آئی تیسرے نمبر پر جو چلی گئی ہے، اور وہاں سے جو ہے صوبائی اسمبلی کی 22 سیٹیں لیں، اور 8 9 10 جو ہے جھرلو ان کو جو ہے سلیکٹ کر کے دیا گیا، لیکن آج وہ اپنی نہ نمبر 1 پوزیشن پہ پی ٹی آئی کراچی میں نظر آ رہی ہے، نہ نمبر 2 پوزیشن پہ نظر آ رہی ہے۔ صدر عارف علوی بھی ان کا تھا، کراچی پورٹ ٹرسٹ بھی ان کے حوالے تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نہ انہوں نے کراچی کے لیے فنڈ ریلیز کیے، نہ اپنے دعووں پر عمل کیا، نہ پانی کے لیے جو ہے کام کیا، تو نتیجتاً لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کون سی پارٹی ایسی ہے جو اپنے تمام تر محدود وسائل کے ہونے کے باوجود کچھ نہ کچھ کر رہی ہے۔ دیکھیے عوام کو بے وقوف سمجھنا جو ہے یہ بہت بڑی بدقسمتی ہوتی ہے۔ عوام نے ان حالات میں اور موضوعات پہ بھی اور موضوعات کو بھی شامل کرنا ہے۔ بس میرے خیال آخری میں جملہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ گرچہ یہاں پہ جماعت اسلامی کو کے پی میں جس طرح مولانا فضل الرحمان کو لایا گیا، کوشش بڑی ہوئی، اور ایم کیو ایم کا بائیکاٹ 11th آور کروانا ایک بڑا نپا تولا اقدام تھا، لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے باشعور عوام نے پیپلز پارٹی کو اپنا
अक्सरियती मैंडेट दिया है। मेरे ख्याल में ये जो कामयाबी हुई है पीपल्स पार्टी की, ये एक तारीखी फतह है और मेरे ख्याल में ये बता रही है चीज़ के ये जो एक मैन्युफैक्चर्ड जो डिवाइड थी अपना के शुरू के से लेकर जब पाकिस्तान बना उस वक्त जब अपना लियाकत अली ख़ान प्राइम मिनिस्टर बने और कराची को जो है वो वफाकी दारुल हुकूमत बनाया गया, फिर सिंध का दारुल हुकूमत यहाँ से हटा के उनको कहा गया कि आप चले जाएं हैदराबाद। ये सारी जो हरकतें हुई, फिर वो जो बाहर से लोग आए उनका बड़े जो है उनको यहाँ पे फैसिलिटेट किया गया, वैक्यू लॉज के थ्रू जो है उनको प्रॉपर्टीज़ और ये सहूलतें दी गई, फिर उनको ब्यूरोक्रेसी के अंदर और बेतहाशा उनको जो स्पेस दिया गया। उसके बाद ये एक तासुर दिया गया कि ये जो बाहर से लोग आए हैं ये बहुत ही अपना बाफजीलत और सिविलाइज्ड पर्सन है, जबकि यहाँ पहले वाले जो रहने वाले लोग थे वो उजड़ और जाहिल किस्म के लोग हैं। और फिर अब भी उनके अब जो सिंधी स्पीकिंग लोगों के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा किया जाता है उसमें जो पहला हथियार होता है वो ये है कि जागीरदार वडेरे, जागीरदार वडेरे, जागीरदार वडेरे, और बाकी सबको कहा जाता है कि वो सब उनके ग़ुलाम हैं। ये जो माइंड सेट 47 से अब तक काम कर रहा था, ये मेरे ख्याल में बड़ी मुश्किल से पीपल्स पार्टी के इन 15 सालों में उस खलीज को जो है पीपल्स पार्टी ने बिरजब किया है। और ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है सिंध के तनाजुर में कि कोई भी पार्टी उस ब्रिज को जो है वो उस जो खलीज को है उसको बिरजब कर रही है। तो ये जो दूरियां थी वो ख़त्म हुई हैं, जो वो थी भी इंजीनियर्ड किस्म की दूरियां थी, पॉलिटिकल अपना माइलेज के लिए, पॉलिटिकल अपने बेनिफिट्स के लिए लियाकत अली ख़ान के वक्त से लेकर ये बनाई गई थी। लेकिन अब जो कुछ हुआ है मेरे ख्याल में ये आपकी बात बिल्कुल बजा है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की क़यादत में और आसिफ अली ज़रदारी साहब की क़यादत में ये चीज़ें बिरजब हुई हैं और ये सिंध के लिए एक अच्छी नवीद है। बहरहाल वक्फ़ा लेते हैं कुरैश साहब, वक्फ़े के बाद आके कुछ और इश्यूज़ होंगे जिन पे हम बात करेंगे। नाज़रीन वक्फ़ो वठूं था, वक्फ़े खां पोइ मोटी जी प्रोग्राम जे सिलसिले खां पियो वधाईंदासीं सां गॾु रहंदा। वेलकम बैक नाज़रीन, अचो प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं, गुफ़्तगू कयूं था मुल्क जे सियासी मंज़रनामे ते। ऐं असां ॾिसूं था पिया त मुसलसल मुल्क जे अंदरि जेको आहे हिकिड़ी मनफ़ी प्रोपेगेंडा जो रविश रही आहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी, ऐं उन मनफ़ी प्रोपेगेंडा में तमामु घणो कूड़ जेको आहे उन में शामिलु हूंदो आहे ऐं उन में ख़ासि तरह उन जी सोशल मीडिया जे जेके ग्रोह आहिनि उहे ॾाढो मुतहरिक हूंदा आहिनि ऐं कूड़ियूं तस्वीरूं, कूड़ियूं ॻाल्हियूं ठाहे उहे हज़ारनि जी तादाद में जेको आहे उहे जेको आहे लखनि जी तादाद में बल्कि जेकॾहिं चइजे त उहो उनखे रीट्वीट कराए जेको आहे उनखे जेको आहे माण्हुनि जे ज़हननि ते उहो मढ़ण जी कोशिशि कई वेंदी आहे। हिन वक़्तु बि जेको आहे ख़ासि तरह अॼु जॾहिं पाण ॻाल्हायूं था पिया ॿ बुनियादी जेके इशूज़ आहिनि उन ते मनफ़ी प्रोपेगेंडा हले पई। हिकिड़ो त अॼु तव्हां ॾिसो पिया हिन वक़्तु बि ISPR जो बयानु जेको आहे धरती TV जे स्क्रीन ते हले थो पियो। ISPR इमरान ख़ान जे बयान जे सख़्तु लफ़्ज़नि में जेको आहे मज़म्मत कंदे उनखे वॉर्न कयो आहे त जेकॾहिं अहिड़ो अमल रोकियो न वियो त इदारो जेको आहे उहो क़ानूनी चाराजोई करे सघे थो पियो। फ़ौजी ऑफिसरनि जे ख़िलाफ़ मुसलसल प्रोपेगेंडा वञण वारनि बाजवा जे ख़िलाफ़ रोज़ उहो बयानबाज़ी, पर हाणे त हाज़िर सर्विस जेको आहे उन्हनि खे बि बख़्शियो नथो वञे ऐं उनमें जेको आहे अजीब व ग़रीब क़िस्म जी ॿोली इस्तेमालु कई थी वञे। पर उन सां गॾोगॾु जेको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन मुल्क जे परॾेही वज़ीर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जेको दौरो कयो, उन दौरे जे दौरान जेको आहे उते जेको कुझु थियो ऐं जेके कामयाबियूं थियूं ऐं जेका बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब उते पूरी हिन शिंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो जेको इजलास हुयो जिते रूस जो परॾेही वज़ीर सरगई लारोफ बि हुयो, चाइना जो परॾेही वज़ीर बि हो, हिंदुस्तान जो परॾेही वज़ीर तज़ारा उहो होस्ट पियो करे। पर उनखां अलावा ॿियनि मुल्कनि जा जेके परॾेही वज़ीर हुया, पर सॼी तवज्जो जो मर्कज़, सॼी दुनिया जी मीडिया जो मर्कज़ बिलावल भुट्टो ज़रदारी रहियो। ऐं ख़ुदि हिंदुस्तानी मीडिया टाइम्स ऑफ इंडिया जेको उनखां इंटरव्यू कयो उनमें जहिड़े नमूने सां हुन पंहिंजो हिंदुस्तान जी पंहिंजो जेको सवली ॿोली में लफ़्ज़नि चइजे त जहिड़े नमूने सां हिंदुस्तान जी यकतरफ़ा जेको आहे
जेका पॉलिसी आहे उन ते जहिड़े नमूने सां हुन खुली करे उन जा जेका आहिनि उन खे बिल्कुलु वाइखो कयो। उन खां पोइ ज़ाहिर आहे उनखे रिएक्ट करिणो पियो। डॉक्टर जय शंकर जेको आहे हिंदुस्तान जो एक्सटर्नल अफेयर्स जो जेको मिनिस्टर आहे, त इहा सूरत हाल एॾे कामयाबु दौरे खां पोइ जेको आहे उन जे बारे में कूड़ियूं हिकिड़ियूं पुराणा फ़ोटू रखी, जंहिंमें पंहिंजो यूरोप जे कंहिं मुल्क में बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिबु वियो हुयो ऐं उते जेको आहे हुते हुन को कंहिं ग्रेवयार्ड ते कंहिं क़ब्रिस्तान ते का गुल रखिया हुया। उन खे चयो वियो त हीउ जेको आहे कारगिल जे जेको आहे हिंदुस्तानी फ़ौजी जेके क़तल थिया या मारिजी विया उन्हनि जे क़बरुनि ते गुल थो रखे। फ़ोटू उहे तव्हां ॾिसो ऐं उनजे सिलसिले में उहा जेका मनफ़ी प्रोपेगेंडा कई पई वञे त हीउ ख़ुदि जेको आहे केॾो वॾो ज़हर क़ातिल अंदाज़ आहे त पाकिस्तान जे इदारनि जे बारे में, पाकिस्तान जी सियासी क़यादत जे बारे में कूड़ ते ॿधल प्रोपेगेंडा कई वञे ऐं इन्हनि जे बारे में को साइबर क्राइम नाले जी का शइ कोन्हे। उहो मुल्क जे इदारनि खे, मुल्क जे सियासी अॻुवाननि खे बदनाम वेठा कनि, कूड़ी प्रोपेगेंडा जे थ्रू कनि पिया। को साइबर क्राइम उन्हनि जे मथां लागू नथो थिए। हीउ आख़िर हले कीअं पियो? इन ते गुफ़्तगू करण लाइ असां कुरैशी साहब खां पंहिंजो उनजी राय वठंदासीं। कुरैशी साहब, आप उस पर कुछ रोशनी डालें कि ये साइबर क्राइम का लॉ ये पीटीआई के सोशल एक्टिविस्ट पे लागू क्यों नहीं होता, वो उसके पकड़ में क्यों नहीं आते? झूठी खबरें, झूठी प्रोपेगेंडा, अब जिस तरह बिलावल साहब की तस्वीरें रख रहे हैं या जिस तरह आज ISPR ने वो वजाहत की है, बल्कि एक अपना रद्दअमल दिया है कि इमरान खान यानी पार्टी क़यादत से लेकर कारकुनों तक सारे झूठ के प्रोपेगेंडा के ऊपर जो है वो सारा नैरेटिव और सारी ये हरकतें करते हैं। दुरुस्त है, बड़ी बदकिस्मती की बात है फयाज साईं, आपने जो ये बात की है। ये जो है 22 फरवरी लिथुआनिया की तस्वीर है और सेंट्रल एशियन रिपब्लिक में आप देखिए कि फुल कोट पहना हुआ है सर्दियों में, फरवरी में बिलावल भुट्टो साहब। मेरी ख्वाहिश होगी कि अगर हमें ये तस्वीर दिखा दें तो वो लॉन्ग कोट पहना हुआ है और वहां पर उन्होंने गुमनाम सिपाहियों की कब्र पर फातिहा की है, जो भी ये फूलों का होमेज जिसे कहते हैं खराज अकीदत पेश किया। लेकिन आप ये देखिए कि कितनी ढिठाई के साथ, यानी मैंने ये एक तस्वीर देखी थी कि 4,34,000 व्यूअर्स जो हैं 6 मई तक हो चुके हुए थे, 4,148 जो हैं वो रीट्वीट हो चुकी थी, 5,980। ये मैं सैटरडे की बता रहा हूँ, हफ्ते की रात तक 5,980 लाइक्स हो गई थी। तो कहने का मतलब है कि हमें ये तस्वीर जी सर, जब आप डॉलरों को मुल्क के अंदर मंगवाते हैं और मिलियन डॉलर्स को इन्वेस्ट करके ट्रॉल्स रखते हैं, वो लोग ट्रॉल्स होते हैं जो पेड होते हैं और वो दूसरों को गालियां देते हैं, जो भी मुखालफाना बात करे, कोई ख़वातीन और हजरात का कोई एहतराम नहीं है, बुजुर्ग का छोटे का कोई एहतराम नहीं है, दलील का कोई जगह नहीं है कि किसने किस दलील से बात की है। जब आपके ऊपर कोई सवाल उठाएगा, आप नंगी गलीज गालियां, हकायक के बरक्स पुरानी तस्वीरों को ट्वीट करके, और जहालत की इंतहा है कि वो जो तस्वीर लगाई है जिसे लाखों लोगों ने देख रखा है, उस पर तारीख वही 22 फरवरी 2023 की है और लिथुआनिया नजर आ रहा है। लेकिन कमाल है इन लोगों का झूठ बोलने और सर वो उसमें जो अपना फोटो है, लॉन्ग कोट है, तो वो सर्दियों का मौसम है, और उसके अलावा जो फौजी खड़े हुए हैं उनकी कैप्स और उनके लॉन्ग कोट्स, ये सारी चीजें बता रही हैं कि वो जी कि वो सेंट्रल एशियन रिपब्लिकन का है, वो लिथुआनिया की वो ओरिजिनल तस्वीर आप अगर दिखा दें तो बहुत अच्छी बात है। कि कहने का मकसद है कि हमारे जो हैं न्यूज़ कास्टर, एनालिस्ट, उन्हें गालियां देना, नंगी गलीज गालियां देना, औरतों के नाम से अकाउंट बनाना, ये एक ऐसा तुर्रा इम्तियाज है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कि जिसने यहाँ पे इंसानी मायार, दलील की बात, मुखालफाना तनकीद, मुखालफाना सवाल उठाना जो है उसे नामुमकिन कर दिया है कि एक शरीफ इंसान जो है वो अपनी इज्जत बचाता है। आप ये देखिए कि जब वो एक सर्विंग जर्नल जो हैं, जनरल फैसल नसीर पर कातिलाना हमले के मुसलसल इमरान कुरैशी साहब, ये हम अपने नाज़रीन को दिखा रहे हैं, 1 मिनट ये तस्वीरें दिखा रहे हैं नाज़रीन को जिसका हम जिक्र कर रहे हैं।
یہ ناظرین بلاول بھٹو زرداری تاں ॾिसो था पिया ही उन जो कोट ऐं उते जेके बीठल आहिनि जेके ऑफिसर पंहिंजो फौजी ऑफिसर जेके उते बीठल आहिनि ऐं बिलावल साहब के भी लॉन्ग कोट पातल आहे ऐं जेके पुलिस फौजी ऑफिसर आहिनि उनखे बि लॉन्ग कोट पातल आहे ऐं इन्ही खे चयो पियो वञे हिकिड़े PTI जे अकाउंट तां डॉक्टर फातिमा नाले का अकाउंट ठहियल आहे उहो आहे केरु ऐं इनमें ॾिसो था त 434 के व्यूज़ अची चुका आहिनि पर इन जे लाइ चयो वियो आहे त कारगिल जे हिननि खे ॾेखारियो उहो ॿी तस्वीर तव्हांखे ॾेखारियूं था जंहिंमें उहो ट्वीट आहे जंहिंमें चयो आहे त कारगिल जे उनखे जी कुरैशी साहब आप बात कर रहे थे। जी साईं, मैं ये कह रहा था कि जो कौमी सलामती के मामलात में सर्विंग जर्नलों पर कत्ल के इल्जामात लगाने से जिनका सरबराह इमरान खान नहीं जो है चूकते और काफ़ी जो है मैं तो समझता हूँ कि रुकावट रही, वरना तो 1 साल हो चुका है जब से इमरान खान की हुकूमत जो है अदम एतमाद के आईनी तरीके के हवाले से गई है, जब से उन्होंने अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात बर्बाद करने की कोशिशें खुलेआम की। उनके वजीर ख़जाना शौकत तरीन ने जो है IMF के ज़रिए जो है पाकिस्तान की तरह के कर्जे मिलने या माली जो है डीलिंग को खराब करने की मसला ये नहीं है कुरैशी साहब, मसला ये हमारे व्यूअर को पता लगना चाहिए कि 13 महीने हो गए आज तक पाकिस्तान हुकूमत तमाम मजबूरी के तहत उनकी तमाम शराइत मानने के बावजूद आज तक जो है वो कुरैशी साहब मसला ये नहीं है, मेरे नज़दीक तो ये कोई अहम मसला नहीं है कि हम बता रहे हैं लोगों को कि इमरान ने ये किया, इमरान ने ये किया, इमरान ने ये किया। मसला ये है कि रियासत है, रियासत के इदारे हैं। जिस तरह मैं कह रहा हूँ कि ये जो ट्रोलिंग हो रही है उन लोगों ने और तो और शीरी मज़ारी की बेटी ईमान मज़ारी को भी नहीं छोड़ा, तो ये साइबर क्राइम का जो हमारा इदारा है वो इन सब को क्यों नहीं पकड़ता? ये क्यों इन सब चीज़ों को, अगर ये झूठी प्रोपेगेंडा इमरान खान खुद अपने अल्फाज में किसी भी फौजी ऑफिसर या किसी भी सियासतदान के खिलाफ कर रहे हैं तो उसकी पकड़ क्यों नहीं होती? यानी आप जो है चूंकि इमरान खान लाडले रहे और मुंतखब होने की बजाय सेलेक्ट होकर आए तो ये कंफ्यूजन रही हमारे इदारों में भी, FIA में भी, और उन्हें जो है वो हाथ नहीं डाला गया और वो हमारे आर्मी चीफ को भी जो है बाकायदा मीर जाफर मीर सादिक कहते रहे। हैरत की बात है कि आर्मी चीफ उस वक़्त वो सर्विंग थे जब ये हटे, उनको मीर जाफर जैसा गद्दार या मीर सादिक जैसा गद्दार होने के बावजूद एक तो था कि साइबर क्राइम वाले जो है गर्दिश में आते। मैं तो कहता हूं कि ISPR ने भी आज तक जब तक वो चीफ थे, इवन आज के मौजूदा आर्मी चीफ पर भी उन्होंने अंगुश उंगलियां उठाई। हर तरह की जो है आज भी मैं बताता हूं कि बदतमीजी गाली गलोच जो है कोई भी बचा हुआ नहीं है। लेकिन ये सवाल आपका $1 मिलियन क्वेश्चन है कि चाहे ISPR भी अगर जागी है तो 13 महीने के बाद जागना चाह रही है, जिसमें उसे कहा है कि इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। साइबर क्राइम तो सो चुकी है, वरना बड़ा आसान काम है कि जिस तरह गाली गलोच कर रहे हैं उन पे मुकदमात किए जाएं, उन्हें अदालतों में खींचा जाए और उन्हें बेनकाब किया जाए। इस तरह तो जो है लोगों की इजहार आज़ादी को सलब कर लिया गया है बदतमीजी के जरिए, गुंडागर्दी के जरिए। तो ये वजह यही बनी कि वो चूंकि लाडले रहे तो वो कंफ्यूजन रही कि वो कब तक लाडले रहेंगे और कब तक लाडले नहीं रहेंगे। मैं ये समझता हूँ कि इससे मुल्क के अंदर बड़ा गलत मैसेज जा रहा है। और अगर ये नहीं सर, मुल्क के अंदर मैसेज का मसला नहीं है। मैं समझता हूँ कि ये मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ की जड़ें खोखली करने के मुतरादिफ है कि कुछ लोग ये रूल ऑफ सही फैयाज साहब, क्या ये रूल ऑफ लॉ को तबाह करने के लिए नहीं है कि आप जो है बंदयाल के हक में जो है जुलूस निकालने का ऐलान कर रहे हैं? क्या आपका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट जो है सिर्फ अता बंदयाल हैं? तो इस तरह तो हमने कभी भी नहीं देखा था। और अता बंदयाल साहब भी ये नहीं कह रहे कि भाई मैं कोई PTI का चीफ जस्टिस नहीं हूँ। तो इसी तरह से मुसलसल हो रहा है, इसी तरह से फौजी जो है उनको कर रहे हैं। आपके वजीर खारजा हैं जिनके खिलाफ भरपूर मुहिम हो चुकी है और जिन्होंने पाकिस्तान का केस, कश्मीर का केस इंतहाई मौसर अंदाज में लड़ा है और इंडियन चैनल में, और इस मजबूती से लड़ा है कि इंडियन चैनल के खिलाफ जो है हिंदुत्व के लोग जो है
بی جے پی کے لوگ وہاں ان کے خلاف ہو گئے ہیں. یہ اتنا مؤثر جواب جو ہے وہ ہارٹ ٹاک میں توقع نہیں کر رہے تھے بلاول صاحب سے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ اس سارے سلسلے کو آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز سے آگے بڑھنا چاہیے, اور چاہے وہ سائبر کرائم کے ذریعے کریں اور لوگوں کو پاکستان کے کامیاب دورے کو. سر میں تو آپ کو کہتا ہوں, یہ تو ہم پروپیگنڈا کی بات کر رہے ہیں, لیکن اگر اپنا یہ بلوچ کرتے ہیں اور اگر کوئی اور کرتا ہے تو ان کو ہم غدار وطن کہتے ہیں, بالکل ان کے اوپر ہم الزام لگاتے ہیں. آپ نے اپنا لاہور کے اندر زمان پارک کے اندر یہ پیٹرول بم بنا کے پاکستان کی لا انفورسنگ اداروں کے اوپر پھینکے اور مسلسل ایک محاذ بنا رکھا تھا, اور پاکستان کی لا انفورسنگ ادارے وہاں پہ اپنا قانون امپلیمنٹ نہیں کر سکے. آپ نے اتنا اندر سے مزاحمتی وہ جو پیدا کیا ہوا تھا, یعنی اس وقت لگ رہا تھا کہ آپ کسی دشمن ملک کی فوج کے خلاف لڑ رہے ہیں, ان پہ پیٹرول بم پھینک رہے ہیں. اتنی زیادہ جب آپ کر لیں, من مانی کر لیں, ریاست کے اداروں کی رٹ چیلنج کر لیں, یہ کوئی اپنا کچے کا علاقہ نہیں تھا, کوئی چھوٹو گینگ کے خلاف نہیں تھا آپریشن. یہ تو چھوٹو گینگ سے بھی زیادہ خطرناک انداز میں پاکستان کے لا انفورسنگ اداروں پہ حملہ آور ہوئے, لیکن پھر بھی وہ سارے ضمانتیں ملتی گئیں, کچھ ہوتا گیا, کسی کہیں پہ کوئی پکڑ نہیں ہے. یہ مذاق چل رہا ہے, ریاست ہے یا مذاق ہے؟ بالکل مذاق اس لیے ہے کہ کل جب جس طرح آپ نے پروگرام کے پہلے حصے میں سندھ اور کراچی میں بطور خاص جو ہے پیپلز پارٹی کی بلدیاتی الیکشن میں تاریخی فتح کا ذکر کیا. سر یہ سندھ اور کراچی نہیں ہوتا, یہ ایک ہی سندھ ہے, سندھ اور کراچی یہاں نہیں ہوتا. یہاں کراچی کا رزلٹ آیا ہے, کل 11 سیٹوں کا جو رزلٹ آیا ہے ضمنی, جو کہ کل سارے سندھ میں ہوئے ہیں, الیکشنز ہوئے ہیں, جو اپنا جہاں پہ کوئی مسئلے تھے. لیکن میں آپ سے جو سوال کرنا چاہتا ہوں, ٹائم کم رہ گیا, میں یہ بتانا چاہتا ہوں سائیں کہ کل ایک چینل پہ مسلسل یہ حافظ نعیم کا بیان چلتا رہا ہے کہ یہ ڈبے اٹھا لیں گے. کیا پاکستان کا الیکشن کمشنر یا پاکستان کا میڈیا اس چینل سے پوچھے گا کہ کون سے ڈبے اٹھائے گئے ہیں؟ کہ کل 2 بجے سے لے کے آج تک آپ ان کے ڈبوں کا ذکر کر رہے تھے, اور اب وہ جماعت اسلامی ان ڈبوں کے اٹھانے کا جو ہے نا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو جمہوری قوتیں ہیں, جو آئین کی بالادستی کی قوتیں ہیں, یہ ساری کمپین چاہے وہ کسی ادارے کی طرف سے ہو یا میڈیا کی طرف سے ہو, ٹارگٹ جمہوریت ہوتی ہے, ٹارگٹ عوام دوست حلقے ہوتے ہیں. میں سوال آپ سے بطور میڈیا پرسن کروں گا کہ کیا یہ میں تکلیف نہیں دے رہا تھا کہ جی یہ پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ ڈبے لے جائیں گے, ڈبے لے جائیں گے. سر ہم تو بحث کافی سینسیٹیو ہے ان ایشوز پہ. میں نے آپ کو پہلے کہا, پروگرام کے شروع میں بھی کہا کہ یہ حافظ نعیم صاحب جب ضیاء الرحمن صاحب تھے تو حافظ نعیم صاحب جو نیریٹو لیے ہوئے ہیں وہ بالکل وہی ہے جو 80 کی دہائی کے اندر زہر انگیز ایم کیو ایم کی قیادت جو تھی وہ اس لسانیت کی بنیاد پر کہتی تھی. اب وہی جو ہے نیریٹو حافظ صاحب لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور سندھ کے اندر کافی ناراضگی ہے حافظ صاحب کے بیانوں کے اوپر. برابر پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. شاہین قریشی صاحب آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین پروگرام جو وقت پورو تھے تو پہلے میزبان فیاض ناچ شاہین قریشی صاحب کی اجازت. سدائی گھر.